बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आ रही है। पाकिस्तान नेवी का दुश्मन को बड़ा सरप्राइज, दुश्मन पर सख्ता तारी हो गया। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करने वाले हैं। जबकि दूसरी जानिब एक और बहुत बड़ी खबर है कि वाशिंगटन ने पाकिस्तान के साथ एक खुफिया राबिता किया है। जंग की सूरत में एटम बम ना चलाने की गारंटी मांग ली, लेकिन पाकिस्तान ने दिया है करारा जवाब। नाज़रीन, की तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जारी कशीदगी में लाइन ऑफ कंट्रोल के मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर झड़पों का सिलसिला जारी है। नाज़रीन, ये बड़े लेवल की झड़पें नहीं है, लेकिन ये कि मशीन गन्स के फायर हैं और बाज़ औक़ात मार्टर शेलिंग जो है वो की जाती है, लेकिन ये एक महदूद वक्फे के लिए और उसके बाद खामोशी तारी हो जाती है। नाज़रीन, इस वक्त दोनों ममालिक के दरमियान शदीद तरीन हालात कशीदा हो चुके हैं। इस वक्त पाकिस्तान और भारत दोनों तरफ से जो हैवी हथियार हैं वो सरहद पर लाए गए हैं। पाकिस्तान की जानिब से तबाहकुन मिसाइल भी डिप्लॉय कर दिए गए हैं और इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान ने रिसेंटली, नाज़रीन, आपको बताया कि एक मिसाइल का तजर्बा किया है जो सरफेस टू सरफेस मार करने वाला जदीद मिसाइल, जो कि 1000 किलोमीटर तक फासले को 1000 किलोग्राम वारहेड्स ले जाने की सलाहियत रखता है और दुश्मन को निशाना बनाने की बेहतरीन ताकत रखता है। और नाज़रीन, इसके साथ ही पाकिस्तान ने कसूर में जो मिसाइल्स डिप्लॉय किए हैं, फतेह मिसाइल्स हैं। नाज़रीन, ये ऐसे मिसाइल हैं जो कि भारत के पाकिस्तान के खिलाफ जो इंस्टॉल किए गए, पाकिस्तान और इंडिया के खिलाफ, पाकिस्तान और चाइना के खिलाफ जो इन्होंने डिप्लॉय कर रखे हैं S-400 रशियन एयर डिफेंस सिस्टम, उसकी मौत समझा जाता है। पाकिस्तान का ये बड़ा जदीद तरीन मिसाइल सिस्टम है नाज़रीन। और अब आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के जो दीगर हथियार हैं वो भी मुकम्मल तौर पे एक्टिव हो गए। भारतीय मीडिया के ऊपर अगर आप देखें तो आपको पाकिस्तानी हथियारों के हवाले से बहुत ज़्यादा वो डिटेल करते हुए नजर आते हैं, क्योंकि इस वक्त उन्हें अंदाज़ा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अगर जंग शुरू होती है तो ये बहुत ज़्यादा खौफनाक होगी, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तानी जो अवाम है वो भी एक पेज पर है। पाकिस्तानी फ़ौज, पाकिस्तानी हुकूमत पहली मरतबा नाज़रीन जब भी जंगी हालात पैदा होते हैं तो वैसे हमेशा ही, लेकिन अभी चूँकि काफ़ी ज़्यादा आपस में ही कन्फ्लिक्ट थे, पूरी पाकिस्तानी कौम मुख्तलिफ सियासी पार्टियों की वजह से आपस में बटी हुई थी, लेकिन भारत के इस इक़दामात की वजह से अब पाकिस्तान की जो अवाम है वो पाकिस्तानी फ़ौज के साथ खड़ी हो गई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अब कुछ अहम तरीन ज़राए से खबरें सामने आ रही कि वाशिंगटन ने एक खुफिया चैनल के ज़रिए पाकिस्तान से राब्ता किया है और पाकिस्तान से राब्ता करके गारंटी ये मांगी गई है कि अगर भारत के साथ जंग होती है तो पाकिस्तान जो है वो इसराइल या फिर इंडिया के ऊपर एटमी हमला नहीं करेगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी जो ताज़ा तरीन अपडेट्स आई हैं उसमें यह है कि भारत की खुफिया एजेंसी मोसाद से ताल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 30 के करीब अहम तरीन ऑफिसर और उनके तकनीकी माहिरीन वो मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर मौजूद है, जिसका मतलब आप समझ सकते हैं कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के इलाके के अंदर ये भारतीय फौज उतारने की इस वक्त प्लानिंग कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान ने ना तो चूड़ियाँ पहनी हुई हैं, ना ही पाकिस्तान जो है वो एक सेकंड के लिए पीछे हटेगा। इस वक्त अहम तरीन इकदाम जो है वो उठा लिए गए। अगर दुश्मन की जानिब से कोई भी कार्रवाई की गई तो उसका कैसे जवाब दिया जाएगा। वाशिंगटन ने जब गारंटी मांगी कि पाकिस्तान एटमी हमला नहीं करेगा तो पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर कहा कि ये हमारा उसूली मौक़िफ़ है कि हम अपने दिफा में जो है वो बिल्कुल भी ज़रा बराबर चूक नहीं करेंगे। अगर दुश्मन ने पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की जसारत की तो पाकिस्तान जो है वो गुजरात से लेकर बनारस तक और दिल्ली तक जो है वो हर चीज़ को तहस नहस करके रख देगा। अगर भारत ने कोई इस तरह का कदम उठाने की कोशिश की तो पाकिस्तान आईनी हाथों से निपटेगा। तो नाज़रीन, पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पे अपना उसूली मौक़िफ़ बता दिया कि पाकिस्तान पहले ना तो छेड़खानी करता है, ना ही पाकिस्तान पहले जो है वो किसी मुल्क को परेशान करने की कोशिश करता है, लेकिन जो पाकिस्तान को परेशान करेगा तो फिर उसे ये परेशानी जो है वो हर जगह पे बर्दाश्त करनी पड़ेगी। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि दोनों मुल्क जो हैं वो चूँकि एटमी ताकत भी हैं, दोनों ममालिक जो हैं वो आपस में बिल्कुल करीब करीब हैं। अगर दोनों तरफ कहीं पर भी एटमी हमला होता है तो याद रखिएगा
کہ یہ ایٹمی حملے کے جو نقصانات ہیں وہ صرف ایک جگہ پہ نہیں ہوں گے بلکہ یہ دونوں سائڈ پہ اس کی تباہی کے اثرات جو ہے وہ نظر آئیں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ اس وقت خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جو پاکستان کے جو ایٹمی میزائل ہیں ان کو بھی مکمل طور پہ تیار رہنے کے لیے کہا گیا ہے، جو پاکستان کی اسٹریٹجک فورسز ہیں۔ تو کیونکہ اس وقت ناظرین آپ کو پتا ہے کہ پاکستان انتظار نہیں کرے گا کہ بھارت حملہ کرے۔ پاکستان اگر یہ جنگ شروع ہوتی ہے تو یہ کنونشنل وار جو ہے وہ زیادہ ٹائم نہیں چلے گی بلکہ یہ جوہری دہلیز تک فوری طور پہ پہنچ سکتی ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ پاکستان نیوی کی جانب سے بڑا سرپرائز دیا گیا۔ آج بحیرہ عرب کے اندر پاکستان نے نوٹیم جاری کیا ہے کہ چھوٹے بڑے کوئی بھی جہاز جو ہے وہ ان کی فضائی حدود سے بھی نہ گزریں اور ان ایریاز کے اندر بھی نہ جائیں، بحری جہازوں کو بھی، اور اس کے بعد جنگی دوسرے جو فضائی جہاز ہیں ان کو بھی وارننگ جاری کی گئی ہے، کیونکہ آج جو ہے وہ پاکستان نیوی ایک جو ہے وہ لائیو فائر کی مشق کرنے جا رہی، جس میں جو تباہ کن میزائلز ہیں پاکستان نیوی کے پاس وہ ناظرین چلائے جائیں گے۔ اور دشمن پہ اس وقت ہیبت طاری ہے، کیونکہ ابھی 2 دن پہلے یہ کہا جا رہا تھا کہ جو ان کی پی این ایس وکرانت ہے وہ انڈین ساحلوں سے نکل کر پاکستان کی جانب روانہ ہوگی۔ تو یاد رکھیں کہ بھارت کی جتنی بھی ایک نیوکلیر سب مرین جب پانیوں کے اندر موجود تھی تو 19 فروری کو انہوں نے پاکستانی ایریا میں داخل ہونے کی تو پاکستان نے اس کو لاک کر لیا اور پھر اس کے بعد پاکستان نے اسے چھوڑ دیا تھا، ادروائز پاکستان اسے ہٹ کر کے تباہ بھی کر سکتا تھا۔ تو اب بھی پاکستان مکمل تیار ہے۔ پاکستان واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ ہمت ہے تو آؤ پاکستان کے ساتھ، اگر تمہیں جنگ کرنے کا شوق ہے تو تمہارا یہ جو شوق ہے پورا کرتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد ناظرین اگر پاکستان جو ہے وہ یہ شملہ معاہدہ ختم کرتا ہے تو پھر مقبوضہ جموں کشمیر کی سرحد جو ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی، اور پھر جو ہے وہ پاکستانی فوج کو اور پاکستانی قبائلی جو ہے ناظرین وہ اس وقت بہت بڑی تعداد میں تیار ہیں۔ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اب 1948 والی ہم غلطی نہیں کریں گے کہ جو ایک پوائنٹ پہ پہنچ کے تو قبائلیوں نے آزاد کشمیر کا علاقہ آزاد کروایا تھا اور اس کے بعد باقی علاقے جو ہیں وہ ایک معاہدے کے تحت وہیں کے وہیں رک گئے تھے۔ اب جو ہے انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی غلطی نہیں ہونی، بلکہ نہ ہی کسی کی باتیں ہم نے سننی ہے، اب ہم کشمیر لے کے دکھائیں گے۔ ابھی انہوں نے کہا کہ ابھی جنگ شروع ہوئی تو ختم شروع بھارت کرے گا اور ختم پھر ہم کریں گے۔ اور ناظرین یہی وہ بات جو کہ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے اقوام متحدہ میں کہی تھی کہ اگر جنگ شروع ہوتی ہے بھارت کے ساتھ تو پھر یاد رکھیں کہ ہم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے اور ہمارا اس بات پہ ایمان ہے، اور ہم پھر جو جنگ شروع کریں گے، یاد رکھیں کہ جنگ شروع کرنا آسان ہے، اس کو ختم کرنا پھر کسی کے ایک کے بس میں بات نہیں ہوتی ہے۔ تو پاکستان ناظرین اس وقت مکمل تیار ہے۔ پاکستانی ایئر فورس کی اہم ترین ڈپلائمنٹس جو ہیں وہ ہو چکی ہیں۔ کن کن ایریاز میں کون کون سے جنگی طیارے اپنی اس وقت پیٹرولنگ کریں گے اور کن کن ایریاز کے اندر پاکستان کی جو ایئر فورس ہے دشمن کا راستہ روکنے اور اس کو تباہ کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ناظرین اس وقت صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کے جو PL-12 میزائلز ہیں یہ بڑے تباہ کن میزائل ہیں، اور ابھی پاکستان نے جدید میزائل جو ہیں وہ JF-17 تھنڈر طیاروں کے اندر ڈپلوائے کیے ہیں۔ اور اگر ناظرین یہ میزائل جو ہیں پاکستان چونکہ BRB ٹیکنالوجی سے یہ لیس ہوتے ہیں اور ریڈار پہ نظر نہیں آتے، اگر پاکستان اپنے علاقے کے اندر یعنی اپنی فضائی حدود کے اندر رہتے ہوئے بھی دشمن کے طیاروں کے اوپر اٹیک کرے تو یہ سرحد پار بڑی تباہی سے دوچار ہو سکتے ہیں اور ان کو تقریباً 100 کلومیٹر تک مار کرنے کی صلاحیت موجود ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔